बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, एक ईरान के इस मशहूर शराबी का वाक़या कि जिसकी कब्र का इंतज़ाम खुद मौला हुसैन ने क्यों कर किया। आखिर मौला हुसैन ने उसकी कब्र का इंतज़ाम क्यों किया? आखिर क्या ऐसी वजह रही कि मौला हुसैन को एक शराबी की कब्र का इंतज़ाम खुद करना पड़ा? आखिर क्या थी इसके पीछे दिल दहला देने वाली हकीकत? आखिर क्या मौजज़ा हुआ इनके साथ? ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और जो मेरे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक और कमेंट में लब्बैक या हुसैन लाजमी कहिएगा। अजीज़ान मोहतरम, ईरान का एक शख्स बहुत मशहूर है। जब भी आप भी कुम जाएं तो पुल अहंजी कुम में एक पुल है। मुसाफिर खाना शाह खुरासान कांजी अहंजी के पीछे है। उसी रोड पर एक कब्रिस्तान है। कब्रिस्तान कुम्मे नूह के नाम से मशहूर है। उस कब्रिस्तान में एक शख्स की कब्र है जिसका नाम है रसूल तोक। रसूल तोक तेहरान का मशहूर शराबी था। पूरा साल ये शराब पीता था, लेकिन जब मुहर्रम आता था तो ये सिर्फ और सिर्फ 10 दिन अशूरा के शराब को छोड़ देता था। जब जैसे ही अब जहाँ पे मजलिस होती है तो वहाँ पे भी मजलिसें होती थी। तो रसूल तोक ने अपने मोहल्ले में एक बहुत बड़ी अंजुमन थी जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस होती थी। ये शराबी था, कलेक्टर रेस था, लेकिन था मौला के मानने वाला। तो मजलिसों में वो आता था और बिल्कुल फ्रंट पर आकर बैठ जाता था। अंजुमन का नाम था अंजुमन गुलाम माने अब्बास। तो 1-2 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे। अंजुमन के जो अरकान थे उनको लोगों ने शिकायत की कि भाई आपकी अंजुमन का नाम बदनाम हो गया है। तो वो कहते कि कैसे, क्या हुआ है? तो वो कहते कि पहले लोगों से पूछा जाता था कि किस मजलिस में जाना है, तो लोग कहते थे अंजुमन गुलामाने अब्बास में जाना है। अब जब लोगों से पूछा जाता है कि कहाँ जा रहे हो, तो कहते हैं कि वो अंजुमन जहाँ पे रसूल शराबी आता है। भाई आपका तो नाम ही खराब हो गया। अब अंजुमन रसूल शराबी के नाम से मशहूर हो गई है, तो खुदारा इसको मजलिस में मत आने दीजिए, ये तो शराबी है। इन्होंने कहा कि ठीक है, हम उसके पास जाएंगे। तो ये जितने भी मिंबर के लोग थे रसूल के घर गए और रसूल से कहने लगे कि रसूल आपसे एक दरख्वास्त है कि आपकी वजह से हमारी अंजुमन खराब हो रही है, तो हम नहीं चाहते कि ये अंजुमन खराब हो। अब शहर का बदमाश शराबी इंसान था ये, जिसको ये लोग दरख्वास्त करने गए थे। रसूल ने कहा कि ठीक है, मैं फ्रंट पे नहीं बैठूंगा, मुझे इतनी इजाजत दे दो कि मैं बिल्कुल एंड पे जहाँ मजमा बैठता है, जहाँ तुम लोग जूतियां रखते हो, मैं वहां पर आकर बैठ जाऊंगा। तो इन्होंने कहा कि नहीं रसूल, वहां पर भी बैठोगे तो लोग तुमको देखेंगे ही ना, इसलिए वहां पर भी मत आकर बैठना। रसूल ने कहा कि मैं पूरा साल इंतजार करता हूँ, सिर्फ इन 10 दिनों का, वहां पे जाकर मेरा मन हल्का हो जाता है। कहते कि नहीं रसूल, तुमने हमारी अंजुमन को बदनाम कर दिया है। तो रसूल कहता कि चलो ठीक है, वहां पर भी नहीं तो मैं बिल्कुल गली के एंड पर जाकर बैठ जाऊंगा, जहां पर मजलिस की आवाज आती है, मैं वहां पर ही सुन लूंगा। तो कहते कि नहीं रसूल, वहां पर भी लोग तुमको देखेंगे। इसने फिर एक जुमला कहा कि मुझे अगर इंसान नहीं समझते तो मुझे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलिस का कुत्ता समझकर इस गली के कोने में बैठने दो, थोड़ी बहुत आवाज आएगी मैं वो सुन लूंगा। इन्होंने उससे भी सख्त जुमला रसूल से कहा। कहते रसूल, हुसैन मौला को तुझ जैसे शराबी की जरूरत नहीं है। ये कहकर वो लोग वहां से चले गए। इसका दिल इस कदर टूट गया। और अजीज़ान ने मोहतरम, अल्लाह टूटे हुए दिलों की आवाज को बहुत सुनता है। कहते हैं कि ये नहीं गया, घर के सरदाब में बैठ गया और रो रो कर कहने लगा कि हाँ, शायद मौला हुसैन अलैहिस्सलाम को मुझ जैसे शराबी की जरूरत नहीं है। कहते इसने घर का दरवाजा बंद कर लिया और रो रो कर कहने लगा कि आका हुसैन, जब तक आप खुद नहीं बुलाओगे मैं भी मजलिस में नहीं जाऊंगा। कहता 9 मुहर्रम हो गई, कोई मुझे लेने नहीं आया। इसने रो रो के कोई अपना हाल नहीं छोड़ा, इतना रोया, इतना गिरिया करता रहा। कहते शब्बे आशूरा थी, रसूल इतना रोया, इतना रोया और कहता कि मुझे यकीन हो गया कि वाकईन अहले बैत को मेरी जरूरत नहीं है। मैं इतना बदकार हूँ, मैं शराबी हूँ, मैं गुनाहगार हूँ, तो मौला हुसैन को मुझ जैसे शराबी की क्या जरूरत। सुबह आशूर हुई,
اس کے دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ انجمن کے 9 اراکین جنہوں نے اس کو نکالا تھا وہ اب دروازے پر کھڑے تھے۔ کہتا کہ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا انہوں نے کہا کہ رسول جلدی کر، حسین مولا کا تعزیہ نکالنا ہے، پورا مجمع انتظار میں ہے، جب تک تم نہیں آؤ گے ہم تعزیہ نہیں اٹھائیں گے۔ اس نے کہا کہ مجھے ایسے جملے کہہ کر تم لوگوں نے مجلس نے اسے نکالا تھا، اب میں کیسے آؤں؟ میں آؤں تو تم تعزیہ نکالو گے، میں ہوں کون؟ وہ کہتے کہ رسول ہم اپنی مرضی سے نہیں آئے۔ رسول کہتا کہ کیا مطلب؟ اب وہ زار و قطار رونے لگے اور رو کے کہنے لگے، کہتے کہ رسول کل رات ہم نے سب نے ایک ہی خواب دیکھا ہے۔ رسول کہتا کہ کیا خواب دیکھا؟ کہتے کہ رسول خواب کے عالم میں دیکھتے ہیں کہ شام غریبہ کا منظر ہے، خیموں کو آگ لگی ہے، یزیدی گھوڑے خیموں پر حملہ کر رہے ہیں، ہم خواب میں دیکھ رہے ہیں پر کچھ کر نہیں پا رہے، بڑا دل کر رہا، بڑا دل تڑپ رہا کہ بیبیوں کو بچائیں، بڑا دل کر رہا کہ یزیدیوں کو مارے، لیکن ہم کچھ بھی کر نہیں پا رہے۔ رسول ہم نے دیکھا حسین مولا کے خیموں کے سامنے ایک کتا ہے جو یزیدی گھوڑوں کو بھگا رہا ہے، جو ان پر حملہ کرنے کے سے ان کو روک رہا ہے۔ رسول جب ہم نے غور سے دیکھا تو اس کتے کا چہرہ تیرا چہرہ تھا۔ کہتے اتنا کہنا تھا کہ رسول وہیں پر گر گیا۔ کہتا مولا حسین نے اس قابل بھی مجھے سمجھا کہ میں عاشورہ کے دن ان کی بچیوں کو بچا لوں۔ کہتے ہیں کہ 22 سال گزر گئے۔ آغا کافی فرماتے ہیں کہ 22 ایئرز گزر گئے، تہران کی کوئی ایسی مجلس نہیں تھی جہاں رسول تک نہیں جا پہنچے، جہاں پہ رسول تک جا کے بیٹھے نہیں ہوں گے۔ لوگ کہتے تھے کہ اس مجلس میں گریا نہیں ہوگا جب تک رسول نہیں آئے گا۔ 22 سال گزر گئے، اس کی نماز تہجد قضا نہیں ہوئی۔ آغا کافی فرماتے ہیں کہ میں دعائے ندبہ پڑھ کے جاتا تھا، لوگ چلے جاتے تھے پر رسول تک روتا رہتا تھا۔ رسول کو کہا کہ رسول کیوں رو رہے ہو؟ کہتا جب میرا مولا آیا ہی نہیں میں رونا کیوں بند کروں؟ اپنے دوستوں کو بلا کے کہتا کہ آج شب جمعہ جب آنے والی ہے 2 دن بعد تو میں شب جمعہ مر جاؤں گا، اور کہا کہ مجھے یہاں دفن نہ کرنا، مجھے قم نوح کے قبرستان میں دفن کرنا۔ وہ کہتے کہ ہم نے سمجھا کہ رسول مذاق کر رہا ہے، لیکن جیسے ہی شب جمعہ آئی رسول کی روح پرواز کر گئی تو ہم نے قبرستان والے کو فون کیا کہ کیا کوئی قبر ہے؟ قبرستان والوں نے کہا کہ نہیں، پورا قبرستان بک چکا ہے، ایک بھی قبر نہیں ہے، لیکن وصیت تھی، پتہ تھا، اللہ کا بہت بڑا بندہ تھا۔ تو کہتا کہ ہم اس کا جنازہ قم لے گئے۔ جیسے ہی قم پہنچے وہاں ایک جوان کھڑا تھا آگے۔ اس جوان نے کہا کہ کیا یہ حاج رسول کا جنازہ ہے؟ ہم نے بہت حیران ہو کے کہا کہ ہاں، اس کو کیسے پتا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں یہ حاج رسول کا جنازہ ہے۔ کہتا کہ میں کب سے انتظار کر رہا ہوں کہ میں کل رات سویا تھا، میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ اس قبرستان میں نے اپنے لیے ایک قبر لی ہوئی تھی، لیکن میں نے کل رات خواب کے عالم میں مولا حسین ابن علی کو دیکھا۔ امام نے فرمایا کہ جوان حسین کے ساتھ ایک سودا کرو گے؟ میں نے کہا مولا کیسا سودا؟ مولا حسین نے کہا کہ آج تو اس کو اپنی قبر دے، میں حسین علیہ السلام تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں وادی السلام میں قبر دوں گا۔ میں نے کہا مولا آپ کی قبر تو کربلا میں ہے، آپ کو قبر کی کیا ضرورت ہے؟ مولا فرماتے کہ مجھے نہیں چاہیے، میں حسین کا ایک عاشق تہران سے آنے والا ہے، یہ قبر اس کے لیے چاہیے۔ تو امام نے کہا تھا کہ جا کے کھڑے ہو جاؤ، حاج رسول کا جنازہ آنے والا ہے۔ اگر پوری زندگی کچھ بھی کیا ہے، اگر انسان سچے دل سے اس در پر آ کر توبہ کر لے تو یہ اس کو حر بنا دیتے ہیں، اس کو حاج رسول بنا دیتے ہیں۔ عزیزان محترم، یہ بہت کریم گھرانہ ہے، پر کوئی سچی نیت سے کوئی اس در پہ آئے تو صحیح، یہ وہ گھرانہ ہے کہ جو ایک بار نیت سے آ جائے اس کو حر بنا دیتے ہیں، اس کو حاج رسول بنا دیتے ہیں، اس کو مس میں تمار بنا دیتے ہیں۔ عزیزان محترم، فقط صرف یہ ہے کہ ہم اپنی اچھی نیت سے آئیں تو صحیح، صرف نیت دیکھتے ہیں، یہ حیثیت نہیں دیکھتے۔ میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو کربلا کا زوار بنائے، مولا پنجتن پاک آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔